नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर नादिया मिर्ज़ा में खुशामदीद। आज दो हवालों से आज का दिन इम्पोर्टेंट है। एक तो अभी तक की इत्तलात के मुताबिक तो कल पीटीआई का जलसा होने जा रहा है। रात गए क्या हो जाता है कुछ खबर नहीं है, क्योंकि पीटीआई वालों को खुद कुछ खबर नहीं है। इत्तलात तो यही हैं और यकीन दहानियाँ भी यही थी जब 22 अगस्त का जलसा पोस्टपोन कराया गया था तो कि जी श्योरिटी दी गई थी कि 8 सितंबर को आप जलसा कर लें। लेकिन बहरहाल वो कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है, तो बस इस वक्त यही वाला हिसाब है। दूसरी इंपॉर्टेंट जो कि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे, एक सियासी बैठक, कुछ अहम सियासी शख्सियात की कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स होना शुरू हो गई हैं, बैठक शुरू हो गई हैं, जिसमें चौधरी शुजात हुसैन बड़ा एक की रोल प्ले कर रहे हैं। लाहौर में उनकी मुलाकात हुई चौधरी परवेज़ इलाही से, उसके बाद वो इस्लामाबाद आए। इस्लामाबाद में भी उन्होंने कुछ सियासी शख्सियात से मुलाकात की और एजेंडा यही है कि सियासी दर्ज हरारत कम करें। लेकिन क्या सवाल ये है कि क्या हुकूमत भी वाकई सियासी दर्ज हरारत कम करने में संजीदा है, और क्या सियासी दर्ज हरारत कम हुकूमत को सूट करता है? लेकिन बहरहाल अभी वापस हम जलसे पे आ जाते हैं। जलसे की तैयारियां तो शायद थोड़ी बहुत शुरू हो गई हैं, लेकिन बहरहाल हतमी फैसला तो रात गए सुबह तक होगा कि जलसा होगा या नहीं होगा। बैरिस्टर गौहर साहब जो कि मेरे ख्याल है उस जगह का जब विजिट करने गए थे, मीडिया से गुफ्तगू का क्लिप है, जरा सुन लीजिए। जलसा है ये हमारे इत्तेहादियों हुई का जलसा है। इत्तेहादी हमारे साथ होंगे। इंतजामिया के मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने फाइनली हमें ये एनओसी दे दिया और जो ताउन हो सकता है उन्होंने हमारे साथ ताउन किया है। मेरी उनसे एक बार फिर दरख्वास्त होगी, अभी भी हमारे कुछ कंटेनर लेके गए हैं, हमारे एक दो बंदों को भी पुलिस वाले लेके गए। मेरी उनसे दरख्वास्त होगी, जब इतना सारा कुछ हुआ है आखिर वक्त में ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे कंटेनरों को भी आने दे, हमारे उन बंदों को, दो बंदों को भी आने दे, और पुलिस का बाहर होना सिक्योरिटी पर्पस के लिए तो हम उसको बदनीयत ही नहीं समझते। उम्मीद है इंशाल्लाह कॉमन सेंस प्रिवेल करेगा और कल जलसे में कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी। और आपने देखा हुआ जमे गफीर इस वक्त भी मौजूद है इंशाल्लाह ताला, और ये बहुत पुरअमन जलसा होगा और ये सिर्फ जलसा होगा। बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब जो बात कर रहे हैं, कॉन्फिडेंटली तो कर रहे हैं, तो ये कॉन्फिडेंस किसका दिया हुआ है, ज़रा गुफ्तगू करेंगे। आज के जो हमारे मेहमान हैं सीनियर पैनलिस्ट बैरिस्टर अकील मलिक साहब, जो कि गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन भी हैं और लीगल अफेयर्स MNA PMNN के सीनियर रहनुमा, और उसके साथ हमें ज्वाइन करेंगी आलिया हमजा मलिक साहिबा, फॉर्मर MNA हैं PTI की, हाल ही में वो जेल से बाहर भी हैं, आई हैं, और मेरे ख्याल तकरीबन 14 मंथ्स के बाद कुछ ही देर में हमारे साथ होंगी। बैरिस्टर अकील साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। बैरिस्टर अकील साहब, ये जो अभी आप सुन रहे थे ना बैरिस्टर गौहर साहब का जो बयान, और ये जो इनका कॉन्फिडेंस था कि जी होगा, और अब वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं इंतजामिया से कि जी आपने जब इतना कुछ कर दिया तो ये भी कर दें, ये भी कर दें, ये भी कर दें, ये जो कॉन्फिडेंस है ये आपका दिया हुआ है या किसी और का दिया हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल देखें, हुकूमत ने ही इजाज़त दी है और एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो हुकूमत के ताबे है, और हमने इजाज़त दी और वो मशरूत इजाज़त है। 40-41 नुकात हैं जो उनको पूरे करने हैं। जो फिल वक्त तो नज़र आ रहा है, ये जो नई कानून साजी भी हुई है, जो नया कानून भी आया है, उस हवाले से भी देखा जाए तो ये तमाम तर चीज़ों पे फिल वक्त तक तो पूरा उतर रहे हैं, और अभी गवर्नमेंट की कोई इंटेंशन नहीं है किसी किस्म की इजाज़त को कैंसिल करने की, और इनको जलसा हम तो करने दे रहे हैं। क्यों इंटेंशन नहीं है गवर्नमेंट की? देखिए, ये करें जलसा, इनका राइट है। और ये राइट तो पहले भी था, राइट तो इनका 30 मार्च को भी था, 3 जलसे ये खुद कैंसिल कर चुके हैं। इन बिटवीन 22 अगस्त को तो खुद कैंसिल किया ना। अल्लाह, आप खुद गए थे करवाने के लिए जी, आपने मैसेज हमने मैसेज इनको कन्वे इनकी CM जो हैं KPK में अली अमीन गंडापुर साहब को बताया कि सिक्योरिटी सिचुएशन, सिक्योरिटी सूरत हाल ऐसी है, या तो हुकूमत ने कोई गलत बयानी की हो, ऐसी तो कोई बात नहीं थी, वाक़तन मजहबी जमातों का और एक ऐसी सेंसिटिव नोयत का केस था जो कि इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट में लगा था, और मजहबी जमातें भी एहतजाज कर रही थी। तो हमने कहा इनकी ही कह लें कि फेस सेविंग थी उस तमाम तर मामले में, क्योंकि अगर ये आते और ऐसी अल्लाह ना करे कोई ऐसी अनटूवर्ड सिचुएशन हो जाती तो फिर ये सारा मलबा इन पे गिरता। मेरा सवाल अगेन वही है, इससे पहले कि आलिया हमजा साहब आए उनसे भी बात कर लेंगे, लेकिन वो इजाज़त जो पिछले 6 अटैम्प्ट में आपने नहीं दी, बार बार आप रात गए भी NOC कैंसिल हो जाता था, वो अब 8 सितंबर को किन अवामिल की वजह से अब आप कह रहे हैं अब कर लें, अब क्यों कर लें? देखिए, सिंपल सी एक बात है कि जब भी जलसे की बात हुई, जलसे की एडमिनिस्ट्रेशन ने इनको कहा कि ये रिक्वायरमेंट्स या ये नुकात आपने पूरे करने हैं, उसको ये उठा के अदालत ले जाते थे। अब कितनी दफ़ा ये पिटिशन आप मुझे बताएं कि अदालत में गई है, और अदालत में वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन ऑन रिकॉर्ड थी, उन्होंने कहा जी हमें इजाज़त देने में इशू नहीं है, हम इनको इजाज़त देते हैं। ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, जिन सब्जेक्टिवली और कंडीशनैलिटीज़ को हम कहते हैं, ये उनको मानते नहीं है। ये कहते हैं जी वैसे ही हमें जो है इजाज़त दे दी जाए।
بغیر کسی جو ہے کنڈیشنالٹیز کو امپوز کیے ہوئے. تو یہ ایسا تو نہیں ہوتا. دنیا کے جتنے بھی کیپٹلز ہیں آپ نے دیکھا وہاں پہ جگہ مختص ہوتی ہے, ان کو جگہ مختص. اور یہاں پہ یہ بھی ایشو تھا, آپ نے عدالت میں بھی دیکھا ہوگا جو پروسیڈنگز جب چلتی تھیں تو یہ کہتے تھے نہیں جی ہمیں پریڈ گراؤنڈ دیں, ہمیں F9 پارک دیں, ہمیں یہ دیں. ان کو ترنول دے دیا, پھر ان کو وہاں پہ روات میں دیا, انہوں نے کہا نہیں جی وہ بہت دور ہے, وہ اسلام آباد کا ہے. میں رات گئے کوئی بیگ نکل آیا تھا اور پھر یہ ہوا ترنول میں نکلا تھا. بالکل. اور پھر لیکن دیکھیں نا یہ جماعت خود ہی سیریس نہیں ہے, یہ ہمیشہ عدالت کے پیچھے چھپتی رہی ہے, اپنی NOCs کے پیچھے. اور فائنلی جب ان کو عدالت میں چھپنے کی جگہ نہیں ملی اور عدالت نے بھی کہا کہ کب کریں گے جلسہ, تو ہو گیا پھر 22 کو ایسی سچویشن اچھی بات ہے. جلسے کا حق ہے ان کا, بالکل ہے, بالکل ہے. اب یہ کر لیتے ہیں. اب یہ آئینی حق اور جمہوریت حق ان کو آپ کی طرف سے دیا جا رہا ہے یا کسی کی طرف سے دیا جا رہا ہے, لیکن بہرحال چلیے اچھی بات ہے. دوسری طرف سے پہلے کہ عالیہ حمزہ صاحب آئیں وہ اس پہ بات کر لیں, میں آپ سے صرف یہ پوچھنے جا رہی ہوں کہ ابھی اگلے ہفتے کیا کوئی واقعی کوئی دوبارہ سے جوڈیشل پیکج کی اور ان چیزوں کی خبریں ہیں ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے, اس میں کوئی حقیقت ہے؟ دیکھیں یہ بہت جی بالکل, یہ اس پہ اتنی سیر حاصل گفتگو ہو چکی ہے تمام تر ٹی وی چینلز پہ, تمام تر میڈیا کے جتنے بھی دوست ہیں انہوں نے بہت زیادہ اس پہ بات چیت کی ہے. کوئی ایسا پیکج نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے جو کہ فی الوقت حکومت کے پاس نہیں ہے. اور میں بھی آن ریکارڈ ہوں یہ کہہ چکا ہوں کہ حکومت کے پاس ابھی 2/3 اکثریت موجود نہیں ہے, اور وہ فیصلہ بھی جو مخصوص نشستوں کا ہے وہ بھی نہیں آیا. تو یعنی کوئی امپورٹنٹ لیجسلیشن نہیں ہونے جا رہی ہے. روٹین کی لیجسلیشن ہے. جو عارف علوی صاحب جو صدر پاکستان تھے وہ اپنے دورہ اقتدار میں چھوڑ گئے تھے, وہ تمام تر جو بیسک ڈے ٹو ڈے لیجسلیٹو بزنس ہے وہ ٹیک اپ ہوگا. اگر جوائنٹ سیشن ہوا تو وہ اس میں بھی وہ ٹیک اپ ہوگا. جوائنٹ سیشن میں کوئی آئینی ترمیم, کوئی ایسا قانون نہیں ہو سکتا کہ جس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے ہو. تو اس میں کوئی ایسی کا بات نہیں ہے. نیکسٹ ویک جو سیشن ہے, ایک تو ہمیں کیلنڈر ڈیز پورے کرنے ہوتے ہیں نیشنل اسمبلی کے. جوائنٹ سیشن اگر بلایا جائے سوچ کے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا کلیکٹیو اور کانسنٹریٹڈ فرنٹ وہ نادیہ دکھانے کی ضرورت ہے. آپ کو یکجہتی دکھانے کی ضرورت ہے. ہاں یکجہتی دکھانے کی ضرورت ہے. جو ابھی دہشت گردی کی لہر چل رہی ہے اس حوالے سے اگر صدر پاکستان کال کرتے ہیں جوائنٹ سیشن اور ایک منظم اور ایک جو کلیکٹیو فرنٹ دکھانا چاہتے ہیں کہ دونوں ہاؤسز آف پارلیمنٹ جو ہیں وہ متحد ہیں اور دہشت گردی کے ناصور کے خلاف ہیں اور اس کے لیے وہ چاہتے ہیں کہ اقدامات اٹھائے جائیں, تو ڈیفینیٹلی اس میں ہونی چاہیے. میں ایک بریک لے لیتی ہوں تاکہ بریک کے بعد ہمیں عالیہ حمزہ صاحبہ بھی جوائن کر لیں, اور بعد واپس آتی ہوں. تو نون لیگ سے جب بات کرو, ابھی جیسے طلال چودھری صاحب کا بھی اسٹیٹمنٹ چل رہا ہے, جلسے کریں 9 میں دوبارہ نہ کریں. پھر 9 میں کے حوالے سے نون لیگ کے ہی جو سینئر رہنما ہیں وہ یہ دعوے بھی کر رہے ہیں کہ 9 مئی کو لے کر جو ہے عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل ہوگا. ان دعووں میں اور ان چیزوں میں حقیقت کتنی ہے, میں آپ کے سامنے وہ رپورٹ بھی رکھوں گی جو ایک سامنے آئی تھی ہمارے کہ جی حکومت کی تحقیقاتی رپورٹ کہ 9 مئی کے حوالے سے ان کی اپنی فائنڈنگز کیا تھی. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ناظرین, پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ بھی انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھینک یو ویری مچ عالیہ حمزہ صاحبہ اینڈ ویلکم بیک. فائنلی ہمیں آپ کو اسٹوڈیو میں بٹھا کے پروگرام کرنا نصیب ہوا. آپ 16 منتھس کی قید, آفٹر 16 months قید 15 months in 4 days. باہر آ کے عجیب سا نہیں لگ رہا تھا؟ نہیں, مجھے باہر آ کر موقع ہی نہیں دیا کیونکہ فردر اتنے کیسز ہو گئے کہ کبھی ایک عدالت سے دوسری عدالت, صبح میں گجرانوالہ, دوپہر میں سرگودا یا فیصل آباد اینڈ اگین یا اسلام آباد. تو بس میں تو عدالت پھر رہی ہوں, شہر پھر رہی ہوں. چلیں اللہ سب کی مشکلات میں آسانی کرے. مجھے بتائے گا یہ جب جلسے کی مشکلات میں آسانی کرے. آمین. یہ جو ہم بات کر رہے تھے بیرسٹر عقیل صاحب سے بھی کہ کل جلسہ ہو رہا ہے, پکا ہو رہا ہے, اور اگر یہ پکا ہو رہا ہے تو یہ پکا کیسے ہو رہا ہے اور یہ پکا کیوں ہو رہا ہے. میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ جس جلسے کی اجازت پچھلے 6, 8 میں 7 مہینے میں نہ ملی وہ اب کیوں دے رہے ہیں. میں تو اس سے اعتراض تھا کہ کیوں دے رہے ہیں. میں تو صرف اتنا بتا دوں, میں ابھی جلسہ گاہ سے ہی آ رہی ہوں. سختی بھی بہت ہے, کنٹینرز بھی لگے ہوئے ہیں, ہمارے لوگوں کے گھروں پر چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. کل بھی آپ نے دیکھا ہے کہ پہلے وینیو کچھ اور تھا, پھر وینیو چینج ہو گیا, پھر اس کے بعد آپ نے یہ دیکھا کہ ہمارا سامان بھی قبضے میں لے لیا گیا. بٹ سٹل لوگوں کی جو جوش و خروش ہے, لوگوں کا جو جنون ہے, مطلب اٹس امیزنگ. اور میں یہی پورے پاکستان کو کہنا چاہتی ہوں کہ میں تو گراؤنڈ پر لوگوں سے مل کر آ رہی ہوں. لوگوں نے یہ جو 16 مہینے تھے, مجھے چھوڑ دیں,
بہت سے لوگوں کی چادر اور چار دیواری کے تقدس پامال ہوئے، بہت کارکنان ہمارے جیلوں میں گئے، بہت کے کاروبار تباہ ہوئے، گھر بار تباہ ہوئے. اٹس اے لانگ اسٹرگل، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارا کارکن آج بھی گراؤنڈ پر. چلے یہ اپنی جگہ. میرا سوال یہ تھا کہ آپ کے لیے یہ باعث حیرت نہیں تھا کہ وہ حکومت جو ہر دفعہ آپ پوری تیاری کرتے تھے اور آپ کو کہتے تھے جلسہ نہیں ہو سکتا، وہ یہ شادی نہیں ہو سکتی والا سین، تو اب کیوں اجازت دی ہے انہوں نے دی اجازت؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ جلسہ کرنا ہر کسی کا حق تھا. ہمارے 3.5 سال کے اندر نہ ہم نے کوئی لانگ مارچ روکا، نہ کوئی جلسہ روکا، نہ ملک میں کنٹینرز لگائے. بلکہ مجھے یہ یاد ہے کہ جب مولانا صاحب کا وائنڈ اپ ہو رہا تھا اس وقت دھرنا، تو ہم اور وہاں کافی بارش ہو رہی تھی، تو ہماری پوری گورنمنٹ کی ٹیم گئی اور ان کو جا کر ہم نے نہ صرف کھانا پانی واپسی کا انتظام کیا. اسی طرح سے جب لانگ مارچ ہماری حکومت ختم ہونے سے پہلے ایک سندھ سے چلا تھا، پھر ایک لاہور سے چلا تھا، تو کوئی ایسی ہینڈرنس آئی نہیں تھی. ٹھیک ہے. سو جمہوریت میں تو ایسا ہی ہونا چاہیے. صاحب یہ جو ان کی شکایت ہے، اجازت تو آپ نے دے دی، آپ ابھی کہہ رہے تھے آئینی حق ہے، جمہوریت حق ہے، ضرور کریں، اپنے رائٹس کو ایکسرسائز کریں، لیکن کارکنوں کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، سامان ضبط کر رہے ہیں، پھر یہ کیا ہے؟ کھلا تضاد نہیں؟ دیکھیں نہیں نادیہ، میری نالج میں تو ایسی بات نہیں آئی کہ واقعتاً کوئی چھاپے مارے جا رہے ہیں یا کسی کو ڈسویٹ کیا جا رہا ہے. بتا رہی ہیں نا، وہ کہہ رہی ہیں، لیکن کوئی اریسٹ یا کوئی ایسی چیز منظر عام پہ آئی ہے؟ کوئی منظر عام پہ آیا ہے جو کہہ رہا ہے کہ ان کی پارٹی کا کوئی بھی کارکن؟ یہ تو ایک اسٹیٹمنٹ تو ان کی طرف سے ہے. شاید ان سے کسی نے رابطہ کیا ہو، کسی کارکن نے اپنی تھوڑی ویلیو بڑھانے کے لیے کہا ہو کہ عالیہ صاحبہ میرے گھر میں چھاپا پڑ رہا ہے، میں شاید نہیں آ سکتا. اوبیسلی 100 ریزنز ہو سکتی ہیں. جہاں پہ کسی کی اریسٹ ہوئی ہے اس کو بتائے کہ اگر جلسے کی وجہ سے کسی کی اریسٹ ہوئی ہے تو میں خود ان کی وکالت کروں گا، میں خود ان کی وکالت کروں گا، اس بندے کو میں خود چھڑواؤں گا. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ دیکھیں ان کا رائٹ ہے، ان کا پیسفل اسمبلی کا رائٹ ہے، ان کو جلسے کی اجازت حکومت نے دی ہے اور وہ مشروط ہے، کنڈیشنل ہے. میں نے وہی بات آپ کو کی. جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ شاید کوئی سامان ضبط کیا، اگین ایڈمنسٹریشن کے پارٹ پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے کچھ ویڈیو ضرور دیکھی جو کہ کہا گیا کہ ہمارا سامان اور کنٹینر ضبط کرنے کی کوشش کی، اور کہا کہ بہت دور دے دی ہے، 2 منٹ کی مسافت پہ ہے اور 200 میٹر اس کا فاصلہ ہے، اور جہاں پہ ان کی اپنی پارٹی کے کتنے لوگ، انہوں نے کہا کوئی ایشو نہیں، نو پرابلم. ٹھیک ہے. اب ہم کریں گے وہیں پہ. اگر آپ کے پاس کوئی نام ہے تو پھر میں آگے بڑھتی ہوں، نیب ترمیم پہ بات کرتے ہیں. آپ یہ کسی کی بات کر رہے ہیں، میں آن ریکارڈ آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ 3 دن پہلے میرے اپنے گھر پہ ریڈ ہوا ہے. میں کسی اور کی بات نہیں کر رہی، اور سب جانتے تھے کہ میں FIA کی پیشی کے لیے اسلام آباد میں ہوں، کیونکہ میں سب کے سامنے اپنی ضمانت کے لیے پیش ہوئی تھی ڈسٹرکٹ عدالت میں. ہمارے پاس ویژولز ہیں، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے لوگوں کے ڈیروں کے اوپر، لوگوں کے گھروں کے اوپر. مجھے یہ کہنے میں کوئی وہ نہیں ہے. آپ یہ سوشل میڈیا میں اپنے آنریبل بھائی سے کہوں گی کہ آپ سوشل میڈیا دیکھ لیں، نہیں تو میں ان کو فوٹیج اور آپ کو بھجوا دوں گی. دوسری چیز، یہ جو بات کر رہے ہیں، میں یہ نہیں کہنا چاہتی، ہم پھر بھی یہ کہیں گے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ پرامن طریقے سے ہو، کیونکہ رائٹ آف مطلب کانسٹیٹیوشن مجھے یہ پرووائڈ کرتا ہے، لیکن اسی کانسٹیٹیوشن میں چینج کون لے کر آ رہے ہیں؟ کون یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 3 سال کی سزا دیں گے اور ریپیٹ ہوگا تو ہم 10 سال کی سزا دیں گے؟ قانون سازی جو ہو رہی ہے، آئین میں تبدیلی کہہ رہے ہیں. یہ بل کے ٹائمنگ وہ مطلب یہ کہ آپ لوگ جو یہ بل کے بڑے ٹائمنگ سے امپورٹنٹ، ادھر ان کا جلسہ ہے. ایک سیکنڈ میں کمپلیٹ کر لوں. دوسری چیز، کل سب نے دیکھا ہے ہماری ساری لیڈرشپ وہاں موجود تھی، وہاں پولیس موجود تھی. جس طرح سے پولیس کا سارا کچھ ہو رہا تھا ٹو دا پارلیمنٹیرینز. دیکھیں، پارلیمنٹیرینز عوام کے منتخب نمائندے ہیں. اگر ہماری بیوروکریسی، ہماری پولیس عوام کے منتخب نمائندوں کے ساتھ ایسا سلوک کر رہی ہے تو اور آن کیمرہ کر رہی ہے، تو ہمارے ورکرز کا وہ کیا حال کرتے ہوں گے؟ چلیں، ابھی نیب کی جو ترمیم جو بحال ہوئی ہیں اس کے حوالے سے چلے. ایک تو یہ ہو گیا، بٹ اگر کوئی آپ اس کا رپلائی کر دے تو پھر میں اس پہ ذرا بیرسٹر کے ساتھ کہ خان صاحب اسی کے خلاف کورٹ میں گئے. ٹھیک ہے، واحد تھے جو اس پہ آبجیکشن کر رہے تھے، کورٹ میں ہار گئے ایک طرح سے. ظاہر نیب ترمیم بحال ہو گئی، اسی کے تحت ریلیف کی درخواست دے دی. تو پہلے ہی کر لیتے. یہ نادیہ میری ایک بات سنیں، جس قانون کو آپ غلط سمجھ رہے تھے، جی اس کے تحت آپ ریلیف کیسے لے سکتے ہیں؟ میں پہلی بات تو جو میں بالکل آپ کو ایک کیٹاگوریکلی، چلیں ہم بات کرتے ہیں، نیب ترامیم کے اگینسٹ جا کر مطلب ہم نے یہ بتایا، اور خان صاحب نے وہاں کہا
کہ اگر یہ ختم ہوتی ہیں، مطلب اگر میری یہ ڈسپوز آف ہو جاتی ہے اور میرے اگینسٹ فیصلہ آتا ہے تو فائدہ مجھے ہوگا، لیکن میں اپنا فائدہ نہیں کرنا چاہتا. میں یہ چاہتا ہوں کہ ملک کا پیسہ ہے، صرف میں کمپلیٹ کر لوں، عوام کا پیسہ ہے. کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ عوام کے پیسے کو لوٹا جائے؟ یعنی NRO3 دیا گیا، بیسیکلی یہ کلین چٹ دی گئی لوگوں کو کہ آپ عوام کے پیسے کو جس طرح چاہے استعمال کریں. دوسری بات، صرف میں اتنا کہوں گی، کیا خان صاحب پہ تو جو بھی کیس ہے وہ تو بوگس ہے. ایک منٹ نادیہ، میں اسی چیز پر آ رہی ہوں نا. آپ جو کیس اٹھا کے لے آئیں وہ بوگس ہے، جو چیز آپ اٹھا کر لے آئیں وہ بوگس ہے. اس نے نہیں الٹیمیٹلی ختم ہونے. میں جس چیز کو غلط کہہ رہی ہوں، میں اس چیز کے پیچھے اس کے انڈر دی امبریلا آف دیٹ تھنگ میری ایک بات سنیں. دیکھیں میری ایک بات سنیں. اس ملک میں ہمارے لیے تو نہ کوئی آئین ہے، نہ کوئی قانون ہے، نہ ہم کسی چیز سے استفادہ اٹھاتے ہیں. چلیں اب ذرا بیرسٹر صاحب کی طرف آ جاتی ہوں، پھر آپ کی طرف آؤں گی. دیکھیں میری بہن نے بڑے لائٹلی اور بڑے آسان طریقے سے کہا کہ نہ آئین ہے نہ قانون ہے اور اس سے ہم کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے. یہ اگر فائدہ نہیں اٹھایا تو پھر کیوں ریلیف کے لیے دے دی نا انہوں نے درخواست؟ اچھا تو یہ کیس ختم ہو گیا، خان صاحب کا نیب کی دائرہ کار سے نکل گیا. ڈی کرمنلائز نہیں ہوا. جہاں پہ جو ایلیگیشنز ہیں وہ ضرور وہیں پہ سٹینڈ کرتی ہیں. اب وہ بالکل کیس جو ہے اپنی آخری مراحل میں پہنچ گیا ہے. ہیلے بہانوں سے ان کی لیگل ٹیم نے کام لیا، وہ نہیں گئے. نیب کے آفیسر کو جو بانی پی ٹی آئی نے کہا وہ آپ کے سامنے ہے، وہ رپورٹنگ بھی ہوئی. لیکن یہ صرف فورم چینج ہوگا، اس میں کیس وہیں سے ہی چلے گا، چاہے وہ ایف آئی اے کے پاس چلے، چاہے وہ کسی اور عدالت میں چلے، لیکن فورم چینج ہے. نیب کے پاس اب اس کی جورسڈکشن، کیونکہ وہ تھریش ہولڈ اگر میچ نہیں کرے گا، چاہے توشہ خانہ 2 کے حوالے سے یا 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے، اب اس سے نکل گیا توشہ خانہ 2 نکلا ہے. 190 ملین کیس جو ہے القادر ٹرسٹ کا، وہ اب یٹ ٹو بی سین ہے، کیونکہ وہ اتنی لاسٹ سٹیج پہ ہے. اب یہ جو ترامیم ہے ان کو ری انسٹیٹ کیا گیا کیونکہ چیلنج انہوں نے کی تھی. اب اس فیصلے میں بھی جتنے جج صاحبان وہ کہہ رہے ہیں کہ 80% یہ ترامیم کے آرکیٹیکٹ خود خان صاحب تھے. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کا فائدہ بھی اب وہ ان کو ڈیفینیٹلی ہوگا. یہ کہیں کہ لینا ہے کہ نہیں لینا وہ ایک سیپریٹ بات ہے، لیکن ان کی نیت جو تھی وہ بونافائڈ نہیں تھی. اس فیصلے میں کہا گیا ہے اور لکھا گیا ہے 16 صفحے کے فیصلے میں کہ وہ ایک کلین ہینڈز کے ساتھ، یہ صاف نیت کے ساتھ یا بونافائڈ مینر کے ساتھ نہیں آئے تھے. کورٹ انہوں نے اپروچ کیا، انہوں نے یہ چیلنج ضرور کی، لیکن اس کا فائدہ اب لینے کے لیے کل یہ آیا، ترمیم بحال ہوئی اور آج جو ہے انہوں نے وہ درخواست دے دی. میں بتاؤں کچھ؟ جب یہ کیس شروع ہوا تھا، اس کیس کے شروع میں خان صاحب نے ایک بات کی تھی کہ اگر یہ نیب ترامیم کا کیس میرے حق میں آتا ہے تو مجھے تو نقصان ہوگا. چلیں اب معاملات یہ ہیں کہ بہرحال کل جلسہ ہونے جا رہا ہے. اگر یہ ہونے جا رہا ہے تو بڑا خوش آئند ہے، اور اگر حالات کچھ بہتری کی طرف جائے تو بہت خوش آئند ہے. پچھلے دن ہم نے دیکھا تھا کہ آپ نے مذاکرات کی دعوت بھی دی تھی اور رانا ثناء اللہ صاحب کو ٹاسک بھی دیا تھا. اس پہ حقیقت ہے؟ جی بالکل، اس میں حقیقت ہے. رابطہ کیا آفیشیلی یا فارملی رابطہ ہوا؟ دیکھیں انڈائریکٹ ٹاکس جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اچکزئی صاحب بھی اس میں ہیں اور دیگر لوگ بھی اس میں ہیں، اور یہ ٹاکس اچھی مثبت بات ہے. یہ ٹاکس ہونی چاہیے. جو ایک پولیٹیکل ٹیمپریچر ہے اس کو نیچے آنے کی بالکل ضرورت ہے. اور یہ مطلب جو رابطے ہیں وہ محمود خان اچکزئی اور رانا ثناء اللہ صاحب کے درمیان ہیں. دیکھیں مین تو انہی کے درمیان ہے، لیکن آبویسلی ایک میسج جو پیغام بھیجا جا رہا ہے ان کی پارٹی کے دیگر ممبران کو جو پارلیمان میں موجود ہیں، جو ممبرز آف دا پارلیمنٹ ہیں، وہ بھی آبویسلی ظاہری بات ہے آن بورڈ ہیں، کیونکہ انہوں نے مینڈیٹ دیا ہے اور ان کی پارٹی کے چیئرمین نے مینڈیٹ دیا ہے اس کو سی تھرو کرنے کے لیے. جو اچکزئی صاحب ٹاکس کر رہے ہیں، یہ مذاکرات ہونے چاہیے. بہت اچھی بات ہے، سیاسی درجہ حرارت کم ہونا چاہیے. دوسری طرف آپ کے ایم این اے فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ملٹری کورٹ پہ ان کا ٹرائل ہوگا اور ان کے گواہ آئیں گے. تو سیاسی درجہ حرارت کو کم کرنے کی ذمہ داری اگر آپ کی ہے اور آپ اس طرف جا بھی رہے تو پھر شاہ زیادہ شاکر وہ جن کو کرنا ہے ٹرائل وہ تو ابھی کنفرم نہیں کر رہے. آج انصار عباسی کی خبر ہے کہ وہاں فیصلہ نہیں ہوا، یہاں دعوے ہو رہے ہیں. نہیں بالکل بھی نہیں. میرے سے تو قانون کی اور آئین کی اگر آپ بات کرتی ہیں تو اس میں کیا پاسبلٹی ہے، تو میں نے اسی حوالے سے کہا تھا کہ پاسبلٹی ہے. اگر وہ جورسڈکشن ایزیوم کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں.
इसमें ये उनका अपना इंटरनल मामला है, वो करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। Exactly. हमें तो इसका कोई राइट नहीं है किसी मेंबर ऑफ द कौन पार्लियामेंट को। इन्फॉर्मेशन दे रहा है? पता नहीं उनको। वो कहते हैं मैं इन्फॉर्मेशन की बेस पे ये बात कर रहा हूँ। उनकी इन्फॉर्मेशन और मेरी इन्फॉर्मेशन में खासा फर्क है। आपकी इन्फॉर्मेशन ये है कि ऐसा कोई फैसला अभी नहीं हुआ देखिए, मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का। मैं ये कह रहा हूँ कि फिल वक्त जो नेक्सस है, जो चीज़ें अनर्थ हुई हैं, जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, ये जो अभी तक हुई है, उसमें बज़ाहिर ये लग रहा है कि ये मामला इस तरफ जाएगा या जा रहा है। कानून और आइन के मुताबिक वेदर देयर इज़ अ लीगल प्रोविजन कि ये हो सकता है, तो मैंने कहा कि इसकी पॉसिबिलिटी मौजूद है, हो सकता है, क्योंकि उनके अपने दौरे हुकूमत में 24 से 29 लोगों का मिलिट्री ट्रायल हुआ था। ठीक है, लेकिन अभी ये फैसला उनका होना है, ऐसा ये कोई फैसला अफवाज है। पाकिस्तान ने करना है, पाकिस्तान के दिफाई इदारों ने करना है, उन्हें मिलिट्री ट्रायल करना है या नहीं करना, ये उनका इस्तेकाक है, हमारे इस्तेकाक है। आलिया हमजा साहिबा, वो आपकी बात इनकम्प्लीट रह गई थी नैब तरमीम की, उसको आप कंप्लीट करना चाहें तो कर लें, लेकिन उसके बाद मुझे आपसे जानना है कि जेल के 16 माह आपने कैसे गुजारे? नैब तरमीम की बात कर रहे हैं ना, तो मतलब क्या हमारे कवानीन सिर्फ इसलिए रह गए हैं कि अवामी नुमाइंदे अपनी करप्शन को बचाने के लिए इस पार्लियामेंट को इस्तेमाल करेंगे? यानी अवामी पैसे पर जब आप एक करप्शन करते हैं, जो टैक्स पेयर्स के पैसे के ऊपर, हम क्यों नैब के अगेंस्ट करते हैं? जब बात होती है ना, यहाँ पर ये कहा जाता है कि जी खान साहब को फ़ायदा होगा, खान साहब की तो केसेस ही बोगस है। अल कादिर ले ले, मतलब अल कादिर में अभी तो उसका भी सिर्फ फैसला हो एक जाएगा। सेकंड में अगर 1 मिनट के अंदर उसकी बात करूं, जो अल कादिर है, बीबी साहिबा इज अ ट्रस्टी। क्या ट्रस्टी को आप 7 माह के लिए कैद में रखेंगे? ट्रस्टी जो होता है उसका कोई फाइनेंस से ताल्लुक नहीं होता, फाइनेंशियल एम्बेजलमेंट से ताल्लुक नहीं होता। इसी तरह से अंडर ट्रायल है खान साहब के जितने केसेस हैं वो अंडर ट्रायल हैं। कभी इस मुल्क में नहीं होता कि आप अंडर ट्रायल को आप जेल में रखें, आप उसको जमानत देते हैं। ये बात कर रहे थे कि हम चीज़ें ख़त्म नहीं करना चाहते, मैं सिर्फ इतनी बात करूंगी कि यहाँ पर आप उन्हें जमानत पर बाहर नहीं आने दे रहे। जिस दिन उनकी जमानत ये भी जाता है, उस दिन कहलवाया जाता है कि नहीं आने देना। मैं वही बता रही हूँ, उस दिन बस ये 2 चीजें इनको मैं खत्म कर लूँ। उस दिन तोशाखाना 2, तोशाखाना 3 लाया गया जस्ट कि हमने खान साहब को और बीबी साहिबा को अंदर रखना है। अब जो दूसरी चीज़ है, जो हम मिलिट्री ट्रायल की बात करते हैं और बार बार कहा जाता है हुकूमती हलकों से कि जी मिलिट्री ट्रायल, मिलिट्री कस्टडी में चले जाने, कॉन्स्टिट्यूशन में तो मतलब हम क्या कर रहे हैं अपने लोगों के साथ कि हम उन्हें अपने आम आदमियों क्या हमारी जेल वो जो अदालतें हैं नॉर्मल वो ख़त्म हो गई हैं। उसके बाद जो मसला ये है कि आपके दौरे हुकूमत में खासा समय सब इसकी वकालत करते हैं और सब हमें बताया जाता था कि मिलिट्री कोर्ट्स क्यों जरूरी है। जब लार्जर देखिए, 1 मिनट नादिया, जब लार्जर बैंक का भी ऑर्डर आया जिस पर हमारे 40 पाकिस्तानी, हमारे कारकुन, जो भी आप कहें, हमारे लोग कहें, क्योंकि वो भी पाकिस्तानी हैं, उनको जब निकाला गया तो मुझे ये बताएं कि उसमें ये लिखा गया था कि जिनका ट्रायल विदाउट कि वो एक ट्रायल से गुजरे, उन पर चार्ज फ्रेम हो, आप उनको मिलिट्री कस्टडी में नहीं दे सकते। तो वो जो 80 लड़के इस वक्त मिलिट्री कस्टडी में, वो किस तरह से कस्टडी में, जबकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है। अब आपकी तरफ आ जाऊं, देखिए मैं पॉलिटिकल बात बाद में करूंगी। मैंने 2 चीजें जिन पर हम डिस्कशन कर रहे थे, मैंने उस पर हो गई। अब मुझे ये बताएं 16 माह का अरसा आपने जेल में गुजारा। 15 माह 4 दिन 15 माह 4 दिन आपने जेल और में उसके बाद भी मुसलसल में केसेस कैद तन्हाई होती थी, आज़ादी होती थी, मेल मिलाप रहता था, कैसे वक्त गुजरता था? देखिए, आज़ादी की तो आप बात ही ना करें ना। नहीं, आज़ादी की तो नेमत, आज़ादी की नेमत की तो कदर हमें वहीं पर आई। लेकिन जो मैं आपको बताऊं कि वही 7/9 का एक सेल है, इट्स अ डेथ सेल में रखा जाता है 6 लोग, 6 की कैपेसिटी। इस गर्मी में आप 6 लोगों को एक जगह पर एक 7/9 के उसमें बंद कर दें, सब इस गर्मी के अंदर, वहीं पर वॉशरूम हो, वहीं पर गटर खुले हुए हो, वहीं पर ये सारी चीज़ें हो, तो और वो भी सियासी कैदियों के साथ। हफ्ते में आपकी एक मीटिंग अपनी फैमिली के साथ होनी हो, वो भी जालियों के पार 30 मिनट्स की, उसके अलावा आपका कोई इंटरेक्शन ना हो। कानून कहता है क्रिमिनल्स को आपने 60 मिनट देने हैं एक हफ्ते में
5 نمبرز ہوتے ہیں جن پر وہ کال پر بات کر سکتے ہیں. ہمارے لیے کوئی ایسی سہولت نہیں تھی. اچھا. ہمارے لیے کوئی ایسی سہولت نہیں تھی کہ ایک منڈے کے علاوہ ہمارا سامان, ہمارا کھانا, ہماری کوئی اور نیسیسٹیز ہم تک آ پی ٹی آئی کی خواتین ساتھ رہتی تھیں؟ جی, پی ٹی آئی کے لیے ایک آئسولیٹڈ انہوں نے ایریا آئسولیٹ کیا ہوا تھا, وہاں پر رہتی تھی. بٹ ایک وقت ایسا آیا کہ پی ٹی آئی کی خواتین کی تعداد 70 بھی ہو گئی تو بیرکس میں رکھنا پڑا. بیرکس میں بھی ہماری خواتین رہیں, اور اس کے بعد جب آہستہ آہستہ کم ہوتی گئی اور ہم ڈفرینٹ شہروں میں موو کرتے گئے تو ایون آئسولیشن کے یہ حالات تھے کہ پورے کوریڈور خالی کرا لیے گئے اور ہمیں آئسولیٹ کر دیا گیا. ابھی کتنی خواتین ابھی بھی ہیں؟ جی, اس وقت ڈاکٹر یاسمین صاحبہ ہیں اور ان کے علاوہ بشرا بی بی صاحبہ ہیں. باقی ہمارے لیڈران پی ٹی آئی کی سب خواتین باہر ہیں, لیکن ہمارے کافی کارکنان, شاہ محمود قریشی, عمر چیمہ, چودھری صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے کہا جاتا ہے نا کہ ان کی طبیعت کافی ناساز رہی اور بیمار رہی. نادیہ ڈاکٹر صاحبہ از ان ہائی اسپرٹس. ڈاکٹر صاحبہ ایک عظیم خاتون ہے. انسٹیڈ آف دس تھنگ کہ شی از 70 ایئرس کینسر سروائیور, وہ نہ صرف مطلب اتنے ہائی اسپرٹس میں ہے بلکہ آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے الیکشن لڑ کے ماشاءاللہ میں نے ولی عہد صاحب کو اور انہوں نے قائد محترم صاحب کو ہرایا ہے. تو آپ اسی سے اندازہ کر لیں بہت زیادتیاں ہیں خواتین کو اس طرح سے جیلوں میں رکھنا. میں بار بار یہ کہوں گی کہ یہ ہماری ان کی صحت تو دیکھیں جی, اس ایج کے اندر جیل میں رکھنا, بیماری کی حالت میں رکھنا, اٹ سیلف از. اچھا, آپ لوگ کا ٹرائل کافی عرصے تک نہیں ہو رہا, ٹرائل نہیں ہو رہا, سزائیں نہیں مل رہی, کوئی دباؤ تھا کہ آپ بھی پریس کانفرنس کریں اور باہر چلے جائیں؟ دیکھیں میری ایک بات سنیں, دباؤ ہر وقت میں ہر طرح کا رہتا ہے اور ایسا نہیں ہوتا ہے کبھی کوئی پریس کانفرنس کرنے. دیکھیں وہ تو آف کورس مطلب یہ تو کوئی دوسری بات, بالکل جی کیوں نہیں. میں اس وقت اپنی سٹنگ ایم این اے تھی, پی ٹی آئی کی اسپوکس پرسن تھی. کیسے یہ پاسبل ہے کہ جو لوگوں کے لیے کہا تھا وہ میرے لیے نہیں کہا تھا. اور آف کورس منع کر دیا. بالکل جی, منع کرنے کی تو یہ 15 ماہ کی سزا ملی کہ جی منع جو کر دیا تھا تو اسی کی تو سزا تھی جو میں نے پائی, بے گناہی کی جیل کاٹی. چلے اللہ تعالیٰ وہی ہم جو پہلے اللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے, ہمارے لیڈر کے لیے بہت بہت شکریہ. علی حمزہ صاحب آپ کا بھی بحث پہ جانا تھا, ان کو بھی بہرحال شکریہ غائبانہ طور پر ہی ادا کریں گے. پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے آپ ساتھ ہیں. جو اسلام آباد میں ہم بات کر رہے تھے کہ ایک اہم بیٹھک ہوئی ہے, محمد علی درانی صاحب بھی اس بیٹھک میں تھے, کچھ سیاسی لوگ جمع ہوئے, سیاسی شخصیات, بڑے نام. ایجنڈا ایک ہی تھا کہ سیاسی درجہ حرارت کو کم کریں, لیکن اس کے لیے ان کے پاس طریقہ کار کیا ہے, حکمت عملی کیا ہے, کیسے ہو پائے گا. واپس آتے ہیں تو محمد علی درانی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, ان سے جانیں گے. جنہیں پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے اور وتیرہ بھی یہی ہوتا ہے کہ جو حکومت وقت ہوتی ہے اس کی بھرپور کوشش یہ ہوتی ہے کہ سیاسی درجہ حرارت کو کم سے کم رکھا جائے, جو شور شرابہ اسمبلی میں نہ ہونے دیا جائے, یا اس کے علاوہ جو سیاسی معاملات ہیں اس کو کنٹرولڈ رکھا جائے, اپوزیشن کو اعتماد میں لیا جائے, اپوزیشن کو آن بورڈ لیا جائے اور ماحول بہتر بنایا جائے. لیکن اس کے برعکس ہمارے اس وقت جو صورتحال ہے اس میں حکومت یہ ہرگز نہیں چاہتی, بلکہ اگر دیکھا جائے تو اگر کہیں ایسا ہو بھی رہا ہوتا ہے تو اس میں بھی وہ رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کرتی ہے یا اس قسم کے بیانات دیتی ہے. لیکن بہرحال سیاسی درجہ حرارت کم ہونا, سیاسی استحکام ہونا, اس سب پاکستان کی اولین ضرورت ہے. شاید اسی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے چودھری شجاعت حسین صاحب میں جب ملاقات کی لاہور میں چودھری پرویز الہی صاحب سے, اس کے بعد وہ اسلام آباد آئے اور اسلام آباد میں سینئر سیاستدانوں کی ایک بیٹھک ہوئی, اور ایجنڈا تو ہمارے جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق ایک ہی تھا, لیکن اس میں پیش رفت کیا ہوئی اور اس میں کوششیں کیا کی جائیں گی. اس بیٹھک میں سینئر سیاستدان محمد علی درانی صاحب بھی موجود تھے, جو ساتھ ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں. ویڈیو لنک پر ان سے گفتگو کریں گے. السلام علیکم محمد علی درانی. وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. سر فرمائیے گا کہ یہ جو آج بیٹھک ہوئی ہے جس کو بڑے لوگ کافی امپورٹنس بھی دے رہے ہیں کہ اسلام آباد میں بڑے لوگوں کی بیٹھک ہوئی ہے کوئی اہم چیزوں پہ یا سیاسی درجہ حرارت کم کرنے پر, سر اس کا اگر یہی ایجنڈا تھا تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا اور اب تک اس میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں چودھری شجاعت صاحب کے گھر پہ ان کا فون آیا تھا, میں وہاں گیا, باقی قائدین بھی وہاں تشریف لائے تھے. چودھری صاحب کی شخصیت ایسی ہے کہ وہ ہمیشہ سے, اب تو ماشاءاللہ ان کی صحت بھی کافی کل بہتر تھی, ان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ کسی طریقے پہ بھی ٹکراؤ کے بجائے کوئی مفاہمت سے راستہ نکالا جائے.
और गालबन तजर्बा भी यही सिखाता है। और अगर आप अभी आपने जैसे अपने इंट्रो में भी फरमाया कि हुकूमतों की कोशिश तो होती है और होनी चाहिए कि वो टेम्परेचर को कम करें, लेकिन यहाँ अदर वे राउंड है। तो कल की महफिल में गो कि वो भी हुकूमत का एक हिस्सा ही है, लेकिन उनकी सोच जो थी वो यकीनी तौर पे इस मामले में मुख्तलिफ थी। वसीम सजाद साहब भी वहाँ मौजूद थे। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान की सियासत में दहाइयों से उन्होंने बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है। तो वहाँ जितने भी लोग मौजूद थे उन सबकी यही सोच थी कि इस वक्त टकराव की जगह मफाहमत, और मफाहमत के जरिए मुल्क के अंदर टेम्परेचर्स को डाउन लाना और बाहमी नेगोशिएशन को किसी तरह से का आगाज किया जाए, जिसके नतीजे में मुल्क के अंदर जो इस वक्त अमूमी एक बेचैनी और पार्लियामेंट के अंदर भी एक इंतहाई जिसे कहते हैं हीट मौजूद है, उस सब को कम करने के लिए कोई रास्ता सोचा जाए और कोई सूरत निकाली जाए। तो मेरा तो ये ख्याल है कि देखें, इस काम का बुनियादी जो स्टार्ट होता है, अगर इसने ऑर्गेनिकली होना है, तो वो यही होता है कि लोग आपस में मिल बैठते हैं और अच्छी स्पिरिट के साथ गुफ्तगू करते हैं और सोचते हैं। उसी में से फिर राहें और रास्ते जो हैं वो यकीनी तौर पे निकलते हैं, और आइन और कानून के दायरे में जो रास्ते निकलते हैं वही जो है वो डेफिनेटली किसी रिजल्ट और मुस्बत रिजल्ट को लाने का सबब भी बनते हैं। सर, आपकी बात तो दुरुस्त है, लेकिन जो इस आइन की सूरत हाल हमारे मुल्क में है या आइन के साथ जो बिगाड़ हुआ है वो भी हमारे सबके सामने है। सीनियर सियासतदानों का रोल हमेशा से बड़ा अहम होता है और यकीनन अभी भी अहम होगा, लेकिन इससे जो रियलिटी है, लेट मी बी स्पेसिफिक, वो ये है कि पीटीआई वर्सेस गवर्नमेंट नहीं है, पीटीआई वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट है, जो बड़ी क्लियर सी बात है। इट्स वेरी ऑब्वियस एज वेल। अब मामला ये है कि कल भी हमने देखा कि यौम दिफा की जो तकरीब थी उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने नफरतें, बहुत सारी बातें की, एक कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने नफरतें कम करने की भी बात की। उसका आज इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि जी आपकी तरफ से है और आप इस पर कम करें। तो ये वाले जो चीज़ें हैं कि पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट, पीटीआई हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करने, इस्टेब्लिशमेंट से करने हैं, इस्टेब्लिशमेंट कहती है नो। यहाँ पे आपको कोई बर्फ पिघलती नजर आ रही है? देखें, यहीं पे तो बर्फ पिघलनी चाहिए, और असल बात यह है कि आप इसमें हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ। हकीकत यह है कि हुकूमत नहीं चाह रही कि इस वक्त टेम्परेचर डाउन हो। हुकूमत की पूरी कोशिश है कि वो हैंड इन ग्लव रहे। मतलब यह है कि ग्लव उनका और हैंड वो किसी और का बीच में घुसा दें। उनकी पूरी कोशिश है कि वो इस सारे टकराव के अंदर खींच के किसी तरीके से भी इस्टेब्लिशमेंट को और फौज को डाल दें, जबकि कॉन्स्टिट्यूशनली सारा अख्तियार उनके पास है, कॉन्स्टिट्यूशनली। और प्रैक्टिकली जो है, अगर वो अपने अख्तियार को इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो अदालतें भी उनके साथ खड़ी हैं, अवाम भी उनके साथ खड़े हैं। वो अपना अख्तियार इस्तेमाल करने के बजाय वो 9 मई की माला जपते हैं, वो दूसरी पार्टियों वालों को गद्दार बनाने की माला जपते हैं, वो जो है वो दूसरों को हल्का और अपने आप को बाला करने की, दूसरों को जेल में डालने की और अपने आप को हुक्मरान रखने की कोशिश करते हैं। वो 47 से 45 तक नहीं आना चाहते। इसलिए मैं ये समझता हूं कि इसके अंदर एस्टैब्लिशमेंट, फौज और पीटीआई का रोल बाद में आएगा। पहला रोल जो है वो हुकूमत का है कि हुकूमत खड़ी होके कहे कि हम जो है आइन को मानते हैं और आइन के अख्तियारात हमारे पास हैं। अगर नहीं है तो कह दें हमारे पास नहीं है। आइन के हमारे पास अख्तियारात हैं और हम उन अख्तियारात के तहत 9 मई के जो मुजरिम या मुल्जिम है, उन मुल्जिमों को मुजरिम कौन बनाएगा? हुकूमत ही तो बनाएगी, और कौन बनाएगा? हुकूमत ने एक केस अभी तक फाइनल नहीं किया सवाए तकरीरें करने की। उनका वुज़रा जो है वो तकरीर के जरिए मुल्जिम को मुजरिम बनाने का काम करते हैं। लेकिन सर, बात आपकी दुरुस्त है, बात आपकी दुरुस्त है और आपकी एक्सपेक्टेशन गवर्नमेंट से है, बट अगेन आप खुद इस बात को, मेरी इस बात को आप भी सेकंड कर रहे हैं कि हुकूमत नहीं चाहती। वो उनकी एक डिफेंस लाइन है जिसको आप कह लीजिए कि वो ये समझते हैं कि अगर यहाँ हो गया तो फिर हमारा क्या होगा। तो इसलिए हमें उम्मीद तो हुकूमत से है ही नहीं इस वक्त। बट जो मैं आपसे सवाल कर रही थी कि असल मामला तो है ही पीटीआई वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट, यहाँ बर्फ पिघलाने का आपके पास क्या फॉर्मूला है?
देखें जी, इस बर्फ पिघलाने के अंदर बहुत अच्छा किरदार अदा किया है अदलिया ने, और अदलिया का किरदार जो है उसके नतीजे में बर्फ जो है वो ना सिर्फ मेल्ट हुई है बल्कि उसके नतीजे में मुल्क में एक कूलिंग इफेक्ट भी पैदा हुआ है। अब दोबारा हुकूमत आ गई है, वो कह रही है कि अदलिया की भी हम सब वर्जन करेंगे। हम जो है अदलिया के अंदर बैठे हुए हर आदमी को, हर जज को मजबूर कर देंगे कि वो जस्टिस मुनीर बन जाए ताकि हमारा मकसद हल हो जाए। देखिए, जो आईनी रास्ता ना हो, उस रास्ते में से जितना मर्जी पानी गुजार दें वो कहीं नहीं पहुंचेगा। इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान कुछ नहीं हो सकता। अगर होगा तो हुकूमत और पीटीआई के दरमियान होगा। और ये जो तासुर बनाया जा रहा है वो अभी आपने देख लिया, डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने भी उस तासुर को निगेट करने की कोशिश की। रोज अगर कहीं आर्मी चीफ बोलते हैं वो भी इस चीज को निगेट करने की कोशिश करते हैं। हुकूमत का जो हुक्मरान है उनको इस वक्त अपने आप को अवाम से छुपाने के लिए, अपने आप को अपनी ही रूसियाई को छुपाने के लिए उन्हें एक ऐसा मतलब आयरन कवर चाहिए होता है जो वो जबरदस्ती मुल्क से, मतलब ये मुल्क से दुश्मनी है, ये आइन से दुश्मनी है। देखिए, हम अगर आइन पे चलेंगे, जमहूरियत के रास्ते पे चलेंगे तभी मुल्क कहीं जाएगा, वरना तो पूरी दुनिया ने आपको कह दिया है कि अगर आपने अपनी इकोनॉमी रिवाइव करनी है, अपनी सिक्योरिटी सिक्योर करनी है, तो आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एंड पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन करनी पड़ेगी। ये कौन कह रहा है? करनी पड़ेगी तो नहीं कह रही है, पूरी दुनिया कह रही है हमें। हाँ, मुख्तसर आपने कहा कि हुकूमत डीजीआईएसपीआर ने भी इस तासुर को नेगेट किया, प्लस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी किया। किस तासुर को नेगेट किया? देखें जी, उन्होंने ये नेगेट किया कि जी हम किसी किस्म के पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट नहीं कर रहे और ना करेंगे। दिस इज इट। इतना ही वो कह सकते हैं ना। अब और इससे ज्यादा अगर हम उन्हें, मैं तो आपको पता है पहले दिन से जब मैंने रिकंसिलिएशन की बात शुरू की थी, मैंने कहा था कि पीटीआई को नहीं चाहिए कि वो कहे जी हम फौज से या फलां से बात करेंगे। उन्हें चाहिए कि वो जाके हुकूमत से बात करें। दे शुड स्टे इन कॉन्स्टिट्यूशन, दे शुड रिस्पेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन। और यही तरीका है आगे बढ़ने का। और इसी तरीके से जब आप आगे बढ़ेंगे तो जिम्मेदार के ऊपर उसकी जिम्मेदारी आएगी और उसको अपनी ड्यूटी करनी पड़ेगी। नज़ीर मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं, स्टे विद अस। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। हुकूमत और अपोजिशन के यानी पीटीआई पीएमएलएन के मुज़ाकरात में मैं बाद में आती हूँ। अभी आपने फरमाया कि बर्फ़ पिघली है, तो क्या ये जो कल का जलसा होने जा रहा है ये बर्फ़ पिघलने का या बर्फ़ पिघलने की शुरुआत के नतीजे में हो रहा है? अगर हो जाता है, इससे हम समझें, अगर ये जलसा हो जाता है कि ये इसका जी बिल्कुल, एक लंबे अरसे से इस वक्त जो है टेम्परेचर्स जो हैं वो, जो कोशिश थी, एक बहुत पहली जो अटेम्प्ट था हुकूमत का, वो ये था कि किसी तरह से एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई को आपस में भेड़ दिया जाए। यानी कि अवाम, देखिए मैं एक बात आपको बताऊं, ये कहते हैं जी फौज और हुकूमत एक पेज पे है, ये गलत स्टेटमेंट है। हुकूमत और फौज एक पेज पे नहीं हुआ करते, हुकूमत और फौज एक हुआ करते हैं। अलबत्ता हुकूमती पार्टी और फौज एक पेज पे नहीं हो सकते। उन्हें सियासी पार्टी का अपना काम है, फौज का अपना काम है। इसी तरीके से आज की जो सूरत हाल है उसके अंदर जब ये आपस में इस प्रोजेक्ट की नाकामी के बाद कूलिंग इफेक्ट पैदा हो गया, और अब जो है जो गवर्नमेंट एस्टैब्लिशमेंट है जिसमें सरकारी महकमे हैं और अदालती महकमे हैं, वो तमाम जो है वो टेम्परेचर को लोअर करने की कोशिश कर रहे हैं। उसी के नतीजे में ये जलसा हो रहा है। और अब आप देखेंगे कि ये जलसे अब पंजाब की तरफ भी आएंगे, पूरे पाकिस्तान में जलसे होंगे, और इन जलसों से कोई गड़बड़ नहीं होगी। वो कहते हैं जी इमरान खान साहब बाहर आ गए तो जी वो सबको अंदर कर देंगे। भाई क्यों अंदर कर देंगे? तुमने अंदर करके उसका क्या बिगाड़ लिया? वो 6 फुट का था, 14 फुट का हो गया, उसकी पॉपुलैरिटी रोज बढ़ रही है, तुम उसको जलसा नहीं करने देते। 1.5 साल से उसका रोज जलसा हो रहा है। 75% जो एयर टाइम है वो एक पार्टी का एक लीडर ले रहा है। आप क्या कर रहे हैं? मतलब ये है कि सर, तो क्या ये जो रियलाइजेशन है, ये जो रियलाइजेशन है कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जो 6 फुट का कद 14 फुट पे हो गया और मकबूलियत एंड एवरीथिंग, तो ये रियलाइजेशन दूसरी तरफ हो गई है?
देखें जी, मेरा ख्याल है कि जिन कंसर्न क्वार्टर्स को खाम खा हीट अप किया जा रहा था, वहां तो अब लगता है कि उनकी स्टेटमेंट से कि इसकी रियलाइजेशन बहुत बढ़ गई है। अदलिया को अब अदलिया के अंदर इस चीज की रियलाइजेशन है कि इस वक्त पाकिस्तान का माहौल और पाकिस्तान के आवाम जो हैं वो दे विल एक्सपेक्ट जस्टिस फ्रॉम कोर्ट्स, तो वो जस्टिस डिस्पर्सल जो है वो तेज हो रही है। अब हुकूमत उसमें डिस्टॉर्शन की जो कोशिशें कर रही है, मैं आज आपको बता देता हूँ, मुझे नहीं पता असेंबलियों में नंबर क्या है, ये मिजरेबली नाकाम होंगे किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्टॉर्शन से और किसी भी लीगल डिस्टॉर्शन के टारगेट को अचीव करने के लिए, क्योंकि एटमॉस्फेयर इनको सपोर्ट नहीं कर रहा और मुल्क के अवाम इनके सपोर्ट में नहीं है। दे आर एवरी डे दे आर लूजिंग देयर। कल हम इकट्ठे बैठे थे, सबका यही ख्याल था कि गवर्नमेंट इज लूजिंग एवरी डे। अब गवर्नमेंट को इसका एहसास कब होता है और कब वो इस चीज को रियलाइज करके नेगोशिएशन की टेबल पे आती है और आइन और कानून के दायरे में बैठ के सियासतदान आपस में बात करते हैं, तब मसला हल होगा। सर, तो जो पहले खबर थी कि नून लीग ने टास्क दिया है राना सनाउल्लाह साहब को कि पीटीआई से बात करें, और पीटीआई ने तो उस भी कहा कि जी पहले का खुश आइंदा है, उन्होंने कहा इनसे नहीं करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे। तो ये एक नून लीग की पे सीरियस एफर्ट तो हुई, इसका मतलब है, लेकिन पीटीआई की तरफ से रिलक्टेंस है। नहीं, अच्छा, ये अब आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट किया। देखें, ये खबर आई थी, बहुत एक हमारे रिस्पेक्टेबल सहाफ़ी हैं नईम भट्ट साहब, उन्होंने इस खबर को दिया, फिर और लोगों ने भी इसको रीइंफोर्स किया। मैं ये समझता हूँ कि ये जो खबर है जो राना साहब के रेफरेंस से आई है, अब ये बता रही है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून में हुक्मरान जो है, हुक्मरान लोग जो हैं, उनकी सोच थोड़ी सी मुख्तलिफ है और जो सियासी नून है उसकी सोच मुख्तलिफ है। मियाँ साहब के बारे में ये बड़ी मुस्बत खबर है कि वो इस वक्त रिकंसिलिएशन के प्रोसेस को पुश कर रहे हैं और उन्होंने इस मामले में राना साहब की अगर ड्यूटी लगाई है तो ही इज वेरी मतलब एप्रोप्रिएट पर्सन टू बी ऑन दिस जॉब। और अगर ये कोशिशें जारी रहीं तो इसके नतीजे में यकीनन बेहतरी आएगी। एक दिन में कोई बेहतरी नहीं आती। देखें जी, एक तरफ मियां साहब ने जब लाहौर में कॉन्फ्रेंस की, फर्स्ट टाइम कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ऐसे लगता था जैसे उन्हें बांध के बिठाया हुआ है, उनका चेहरा जो था ही वाज सो ग्रिम। अब इस सारी सिचुएशन के बावजूद उसमें उन्होंने मफाहमत की बात की और उनकी बात के बाद हुकूमत ने ये किया, 2 वजीर छोड़ दिए पीटीआई के खिलाफ के जाओ जाके 9 मई की माला जबो। लेकिन कोई बात नहीं, वो भी हुकूमत ने अपना एक स्ट्रेटेजी बनाई हुई है। लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि नून में अब ये रियलाइजेशन है कि हमने आगे बढ़ना है और हमने अपनी सियासत भी बचानी है और हमने अपना मुस्तकबिल भी बचाना है। ठीक है, और पीपी में तो ये रियलाइजेशन है, वो तो फोरम पे बात बाकायदा तौर पे करें। सर, एक आखिरी चीज़, खान साहब के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल का मामला, पूरी जगह पे खबरें आई कि जी जो DGISPR ने जो सवाल का जवाब दिया था इस हवाले से कि कानून अपना रास्ता लेगा, अगर किसी ने ये किया है, किसी ने ये किया है, किसी ने किया, तो हेडलाइंस भी बनी कि DGISPR ने ये इंदिया दिया है। आज फिर अंसार अब्बासी की खबर थी कि जी वहाँ पर फैसला नहीं हुआ। आपको क्या लगता है, अगर कि ये बर्फ पिघल रही है जिस तरह से आपने कहा, तो फिर ये वाला मामला जनरल फैज़ की गिरफ्तारी के बाद जो बात हो रही है कि अब खान साहब पर भी मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल उनका किया जा सकता है, हाउ यू सी दिस सर? देखें, इसके बारे में मैं तो रिकॉर्ड पे हूँ, मैंने बड़ी इस पे तफसीली बातचीत की है कि आर्मी का जो इंस्टीट्यूशन है, आप कुछ भी कहें, वो इंस्टीट्यूशन जो है वो अपने लोगों की अकाउंटेबिलिटी पहली दफा नहीं कर रहा। हाँ, सियासतदानों में नहीं होती अकाउंटेबिलिटी, लेकिन वहां का तो एक मामूल का भी कितने इतने थोड़े अरसे में ही कितने सीनियर लोगों की उन्होंने अकाउंटेबिलिटी की है। अब फैज साहब की जब अकाउंटेबिलिटी शुरू हुई तो उसको हमारी गवर्नमेंट ने कोशिश की कि उसको इतना पॉलिटिसाइज कर दे कि जी पैरा नंबर 1 नहीं पैरा नंबर 2 पढ़े, ये हुआ वो हुआ। बाद में फिर उन्होंने उसको भी क्लैरिफाई कर दिया। मैं समझता हूं कि ये एक रिस्पेक्टेबल इंस्टीट्यूशन की तरफ से, क्योंकि वो अपने लोगों को अपने कानून के मुताबिक ही डील करते हैं, एक रिस्पेक्टेबल तरीके से एक इंक्वायरी हो रही है। उसका जो भी रिजल्ट आएगा वो उनकी और खान साहब का देख रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो सकता है, इम्कान है खान साहब का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का?
हाँ साहब के मुझे ट्रायल का देखिए, मिलिट्री कोर्ट्स में। मैं इसके ऊपर कमेंट इसलिए नहीं करना चाहता कि ये इस वक्त उनकी अपनी जो अदालती प्रोसीजर है उसमें से गुजर रहा है, और मुझे इसके अंदर मैं नहीं समझता, आज की भी स्टेटमेंट देख लें, किसी कल की भी स्टेटमेंट देख लें, कि किसी किस्म की डिस्टॉर्शन एक्सपेक्टेड है वहां पे। बाय द बुक, बाय ठीक द है। एविडेंस और बाय द लॉ सब कुछ होगा, और उसके अंदर मुझे नहीं लगता कि किसी को घबराने की जरूरत है या किसी को जबरदस्ती इंटेगनाइज करने की कोशिश। ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया अली मोहम्मद दुरानी साहब, मोहम्मद अली दुरानी साहब, आपके टाइम का। और यहीं पे लेंगे आपसे इजाज़त। नादिम मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।